beautiful armada floating beautifully toward Iran right now. So we'll see. I hope they make a deal. I hope they make a deal. They should have made a deal the first time. אם איראן תעשה את הטעות החמורה ותתקוף את ישראל, אנחנו נגיב בעוצמה שאיראן טרם ראתה. नाजरीन, मशरक़ वस्ता हाई अलर्ट पर है। अमरीकी बहरी बेड़े के बाद अमरीकी फ़िज़ाइया ने जंगी मशक़ें भी शुरू कर दी हैं। अमरीका और इसराइल मुसलसल इश्तियाल अंगेज़ी करते हुए ईरान को उकसा रहे हैं। सदर ट्रंप और नेतन्याहू ईरान को धमकियां दे रहे हैं, तड़ियां लगा रहे हैं। गुज़श्ता चंद घंटों में ऐसी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिन्होंने साबित कर दिया कि अब बात सिर्फ धमकियों तक महदूद नहीं रही। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू की जानिब से ईरान को सफ़ाई हस्ती से मिटाने के दावों के बाद तेहरान के इरादे कुछ और ही नज़र आ रहे हैं। ईरान के हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि 80,000 शाहिद ड्रोन्स इस वक्त तबाही मचाने के लिए तैयार हैं। ज़राए के मुताबिक रूस, बेलारूस और चीन से दर्जनों फौजी कार्गो तैयारे ईरान में लैंड कर चुके हैं। सवाल ये है कि इन तैयारों में ऐसा क्या है जिसने पेंटागन की नींदें हराम कर दी है? क्या ये जदीद तरीन इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम है या फिर वो ख़तरनाक हथियार जो अमरीका के स्टेल्थ तैयारों को भी मार गिराने की सलाहियत रखता है? मशरक़ वस्ता में इस वक्त कशीदगी हद से बढ़ चुकी है। सूरत हाल किस कदर संगीन हो चुकी है, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अमरीकी फ़िज़ाइया ने मशरक़ वस्ता में कसीर रोज़ा जंगी मशक़ों का आगाज़ कर दिया है। ये महज मशक़ें नहीं हैं, बल्कि ये ईरान पर किसी भी मुमकिन हमले की रिहर्सल है। लेकिन ईरान ने भी इनका जवाब पत्थर से देने की ठान ली है। अब नए हर्म्स में नोटम जारी कर दिया गया है। लाइव फायर मशक़ें शुरू हो चुकी हैं, यानी अब अगर किसी ने ईरानी हदूद की खिलाफ वर्जी की तो उसे वार्निंग नहीं बल्कि सीधा मिसाइल मिलेगा। इसी दौरान ईरान के एक हसास इलाके से धमाके की खबर आई। मुबस्सिरीन का दावा है कि यह धमाका नहीं बल्कि ईरान के नए डिफेंस सिस्टम की टेस्टिंग थी, क्योंकि ईरान ने रूसी साख्ता दिफाई निज़ाम S-400 नस्ब कर दिया है। क्या वाकई ईरान ने नया दिफाई निज़ाम नस्ब कर दिया है? क्या इस बार ईरान ने इसराइल को सबक सिखाने का बंदोबस्त कर लिया है? और इस बीच से सबसे बड़ी खबर ये है कि सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने दो टोक ऐलान कर दिया है कि सऊदी फ़िज़ाई हदूद या सरजमीन ईरान पर हमले के लिए इस्तेमाल नहीं होने दी जाएगी। ये बयान अमरीका और इसराइल के लिए एक बहुत बड़ा धचका है। सवाल ये है कि क्या ईरान के 80,000 ड्रोन इसराइल को मफलूज करने की सलाहियत रखते हैं? मशरक़ वस्ता के भड़कते शोले क्या पूरी दुनिया को लपेट में ले लेंगे? इस पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर ईरान को धमकी दी है कि अमरीकी बहरी बेड़ा ईरान की तरफ बढ़ रहा है। उम्मीद है कि ईरान हमसे डील कर लेगा, लेकिन सवाल ये है कि ट्रंप ईरान से कौन सी और कैसी डील करना चाहते हैं। पिछले साल जून में अमरीका ईरान की जोहरी तनसीबात को निशाना बना चुका है। अमरीका चाहता है कि ईरान न्यूक्लियर प्रोग्राम से दस्तबरदार हो जाए, लेकिन ईरानी रिजीम ये वाजे कर चुकी है कि वो किसी भी सूरत न्यूक्लियर प्रोग्राम से पीछे नहीं हटेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप की देखा देखी नेतन्याहू भी आपे से बाहर हो रहे हैं। उन्होंने एक बार फिर ईरान को भरपूर और ताकतवर जवाब देने की धमकी दे दी है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए धमकी दी कि ईरान ने इसराइल पर हमला किया तो ऐसा जवाब देंगे जो पहले कभी नहीं देखा होगा, लिहाजा ईरान हमला करने की गलती हरगिज़ न करे। नेतन्याहू का बयान बता रहा है कि ईरान की तैयारियों से इस बार इसराइल भी खौफज़दा है, क्योंकि उन्हें अंदाज़ा हो चुका है कि ईरान की सफारती तन्हाई ख़त्म हो चुकी है। पाकिस्तान, सऊदी अरब, UAE समेत पूरी इस्लामी दुनिया ईरान की पुष्ट पर खड़ी है। रूस और चीन जैसी आलमी ताकतें भी इस बार ईरान को तनहा नहीं छोड़ेंगी। यही वजह है कि तिल अबीब से लेकर वाशिंगटन तक थरथली मची हुई है। इस सारी डेवलपमेंट में ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान और सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू इंतहाई अहमियत की हामिल है। इस गुफ्तगू में मसूद पज़ेश्कियान ने कहा, ईरान ने हमेशा आलमी कवानीन के तहत जंग रोकने की कोशिशों का खैर मकदम किया है और अब भी जंग से बचाव के किसी भी इक़दाम का खैर मकदम करेगा। उन्होंने कहा कि अमरीकी धमकियों से खित्ते में अदम इस्तेहकाम के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। अमरीका की धमकियां और नफसियाती जंग खित्ते की सलामती को नुकसान पहुंचा रही हैं। ईरान ने सऊदी वलीअहद से दोबारा इस्लामी मुल्कों का इत्तेहाद बनाने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि इस्लामी ममालिक का इत्तेहाद ही खित्ते में पायदार सलामती, इस्तेहकाम और अमन की जमानत बन सकता है। इस गुफ्तगू में शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने साफ लफ्जों में कहा, सऊदी अरब ईरान के खिलाफ किसी भी किस्म की जारियत या मुदाखलत को मुस्तरद करता है। UAE, कतर वगैरह पहले ही अमरीका को वाज़ेह जवाब दे चुके हैं और अब सऊदीया ने भी कह दिया है कि ईरान पर हमले के लिए अमरीका हमारी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल नहीं कर सकता। इसी दौरान अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस ने खलीज और पूरे मशरक़ वस्ता में जारी फ़ौजी तैयारियों पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। खलीज फारिस, ईरान और इर्द गिर्द के इलाकों में बढ़ते हुए मिलिट्री ब्लड अप पर अक़वाम मुत्तहिदा ने बाकायदा तशवीश ज़ाहिर कर दी है।
ادھر ایران کی پاسداران انقلاب یعنی IRGC نے ایک بیان جاری کیا ہے کہ اگر کوئی پڑوسی ملک اپنی سرزمین، فضائی حدود یا پانی ایران کے خلاف استعمال ہونے دے گا تو ایران اسے دشمن ریاست تصور کرے گا، جس کا مطلب ہے کہ اس ملک پر مکمل حملہ کیا جائے گا۔ پہلے ایران نے کہا تھا کہ وہ مشرق وسطی میں موجود امریکی اڈوں کو نشانہ بنائے گا، لیکن اب کہا گیا ہے کہ پڑوسی ممالک ہمارے دوست ہیں، مگر اگر ان کی زمین، فضا یا پانی ایران کے خلاف استعمال ہوا تو وہ دشمن تصور ہوں گے اور ان کے خلاف بھی جنگ ہوگی۔ اسی دوران تہران کی سڑکوں پر بڑے بڑے بینرز لگائے گئے ہیں جن پر انگریزی اور عبرانی زبان میں پیغامات درج ہیں۔ ان بینرز پر بڑی تعداد میں تابوت دکھائے گئے ہیں جن پر امریکہ اور اسرائیل کے جھنڈے لگے ہیں اور پیغام دیا گیا ہے کہ اپنے فوجیوں کی حفاظت کرو۔ یہ بھی ایران کی جانب سے ایک واضح پیغام ہے جو اخبارات میں بھی شائع کیا جا رہا ہے۔ دوستو، ایران کی ان پیشگی اقدامات یا نفسیاتی جنگ سے امریکہ میں اس قدر خوف کی فضا ہے کہ پینٹاگون نے امریکی افواج کے تحفظ کے لیے اضافی پیٹریاٹ اور دیگر ایئر ڈیفنس سسٹمز تعینات کر دیے ہیں۔ امریکی حکام کے مطابق یہ دفاعی تیاریوں کا آخری مرحلہ ہے، جبکہ حملے کی تیاری پہلے ہی مکمل ہو چکی ہے۔ اسی دوران امریکی سینٹرل کمانڈ مشرق وسطی میں اپنے علاقوں میں مشقیں کرنے کا اعلان کر دیا ہے، جس کے جواب میں ایرانی پاسداران انقلاب کے ترجمان محمد علی نیاانی نے الجزیرہ سے بات کرتے ہوئے خبردار کیا کہ اگر امریکی بحری بیڑا غلطی سے بھی ایرانی علاقائی پانیوں میں داخل ہوا تو اسے نشانہ بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایران کسی بھی حملے کی صورت میں بڑے رد عمل کے لیے تیار ہے۔ اسی دوران IRGC کی ایک نئی میزائل ٹنل بھی منظر عام پر آئی ہے جس میں کروز میزائل رکھے گئے ہیں۔ ایران کے پاس پہلے ہی زیر زمین میزائل شہر موجود ہیں اور خودکش شاہد ڈرونز کی تعداد 80,000 بتائی جا رہی ہے، جبکہ روزانہ تقریباً 300 سے 400 نئے کم لاگت ڈرونز تیار کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ سمندر کے قریب زیر آب ٹنلز بھی ظاہر کی گئی ہیں جن میں کروز میزائل موجود ہیں جو USS ابراہم لنکن جیسے امریکی طیارہ بردار بحری جہاز کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس ساری ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ ایران کے مشہور شہر اصفہان میں ایک دھماکے کی آواز سنی گئی۔ ایرانی ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ممکنہ طور پر S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم فعال کر دیا گیا ہے۔ یہ ایک جدید سسٹم ہے جو امریکی فضائی حملے کی صورت میں جنگی طیاروں کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ یہ قیاس آرائیاں بھی ہو رہی ہیں کہ کیا چین نے ایران کو الیکٹرانک وارفیئر سسٹمز فراہم کیے ہیں، جیسے ملٹری گریڈ جیمرز جو اسٹارلنگ سسٹم کو متاثر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ خلیج عمان میں USS ابراہم لنکن کے قریب ایک نامعلوم جاسوس ڈرون دیکھا گیا ہے جس کے آپریٹر کی شناخت تاحال معلوم نہیں ہو سکی۔ یہ ممکن ہے کہ یہ ایران کا ڈرون ہو کیونکہ اس سے پہلے آبنائے حرمز میں امریکی اور ایرانی ڈرونز آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ ناظرین، یہ محض دو ملکوں کی لڑائی نہیں رہی بلکہ یہ نئی عالمی صف بندی کا وہ ٹیسٹ کیس ہے جہاں ایک طرف امریکی تسلط کو برقرار رکھنے کی آخری کوشش ہے اور دوسری طرف ایران، روس اور چین کا وہ بلاک ہے جو اب دفاعی پوزیشن سے نکل کر جارحانہ توازن یعنی اگریسو ایکویلیبریم پیدا کر چکا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ تہران کی سڑکوں پر لگے تابوتوں کے بینرز اور 80,000 ڈرونز کی گونج صرف نفسیاتی جنگ نہیں ہے بلکہ یہ مغرب کو ایک واضح پیغام ہے کہ ایران اب ہر قسم کی جنگ کے لیے تیار ہے۔ سعودی عرب کا اپنی فضائی حدود دینے سے انکار محض ایک سفارتی بیان نہیں بلکہ خطے کی جیو پالیٹکس میں ایک پیراڈائم شفٹ ہے، جس کا مطلب ہے کہ اب واشنگٹن کے پاس خلیج میں وہ سہولت موجود نہیں جو ماضی میں کبھی ہوا کرتی تھی کہ امریکہ کسی بھی ملک کو استعمال کر کے دوسرے ملک پر بمباری کیا کرتا تھا۔ اس کے علاوہ جہاں تک اصفہان میں سنائی دینے والے دھماکے کا تعلق ہے تو اگر وہ واقعی S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کی تھی تو اس کا مطلب ہے کہ نہ صرف امریکہ بلکہ اسرائیل کی بھی حملے کی پلاننگ بڑھ چکی ہے، کیونکہ اس دفاعی نظام کی موجودگی میں یہ ملک کبھی حملہ کرنے کی غلطی نہیں کریں گے۔ پینٹاگون کے لیے سب سے بڑا ڈراؤنا خواب یہ نہیں ہے کہ ایران حملہ کرے گا بلکہ یہ ہے کہ اگر ایران نے چین کے الیکٹرانک وارفیئر سسٹم سے امریکی کمیونیکیشن کو بلائنڈ کر دیا، رہی صحیح کسر ایران کے زیر زمین میزائل شہروں میں موجود میزائل اور ڈرونز پوری کر دیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کیا مشرق وسطی کے یہ بڑکتے شعلے عالمی معیشت کو بسم کر دیں گے یا اس سے نئی عالمی نظام کا سورج طلوع ہوگا۔ اللہ رب العزت ایران سمیت تمام اسلامی ملکوں کا حامی و ناصر ہو۔